सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने हफ्ते में 2 दिन कारोबार बंद करने का हुकूमती हुक्म गैर आइनी करार दे दिया। हफ्ते और इतवार को भी तमाम छोटी बड़ी मार्केटें और शॉपिंग मॉल्स खुले रखने की हिदायत कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि क्या हफ्ते और इतवार को सूरज मगरिब से निकलता है, छोटे ताजिर कोरोना के बजाय भूख से ही न मर जाएं। सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस आज खुद नोटिस केस की समाअत हुई। अटॉर्नी जनरल और तमाम एडवोकेट जनरल ने दलाइल में SOPs का तज़किरा किया तो चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि जिन छोटी मार्केटों को खोला गया वो कौन सी हैं। क्या ज़ैनब मार्केट, राजा बाजार, तारिक रोड और सदर का शुमार छोटी मार्केटों में होता है? क्या कोरोना वायरस हफ्ते और इतवार को कहीं चला जाता है? चीफ जस्टिस ने कमिश्नर कराची को दुकानें और मार्केट सील करने से रोक दिया। रिमार्क्स दिए कि ताजरों से बदतमीजी करनी है, ना रिश्वत लेनी है। आप नए कपड़े नहीं पहनना चाहते लेकिन दूसरे लेना चाहते हैं। अदालती इस्तफसार पर एडवोकेट जनरल ने पॉलिसी बताई तो चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि शॉपिंग मॉल्स को बंद रखने की क्या मंतक है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि क्या किसी को मालूम है 2 माह बाद कितनी बेरोजगारी होगी? क्या करोड़ों लोगों को रोकने के लिए गोलियां मारी जाएंगी? लगता है कराची पोर्ट पर पड़ा अरबों का सामान समंदर में फेंकना पड़ेगा। चीफ जस्टिस ने कहा महकमा सेहत तमाम काली भेड़ों को जानता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि 200 अरब रुपए NDMA ने खर्च कर दिए, पता नहीं कहां लगाए। दीगर बीमारियों से भी लोग मरते हैं, सिर्फ कोरोना पर तमाम वसाइल ना खर्च किए जाएं। अदालत ने समाअत कल तक मुलतवी कर दी। अमानत किशकोरी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। मार्केटें और शॉपिंग मॉल्स पूरा हफ्ता खुले रहेंगे। आला अदलिया के फैसले को शहरियों और कारोबारी हजरात की जानिब से खूब सराहा जा रहा है। सिंध हुकूमत ने भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का ऐलान कर दिया। फैसले ने ताजरों के दिल जीत लिए। सुप्रीम कोर्ट के कारोबार खुले रखने के फैसले को कराची के ताजरों ने खुश आइन करार दे दिया। ताजिर कहते हैं कि SOPs के मुताबिक कारोबार करने को यकीनी बनाया जाएगा। सैनिटाइजर भी मौजूद है, ग्लव्स भी मौजूद है और बाकायदा क्वांटिटी के साथ मौजूद है। ठीक है, और हम अब हुकूमत को कोई ऐसा चांस नहीं देना चाहते कि वो दोबारा हमारे साथ कोई ऐसा इकदाम उठाए। कम से कम 10 घंटे तो मिलने चाहिए कि हम अपना कारोबार थोड़ा सेट हुआ है। अब कम से कम टाइम है, इस वजह से रश बढ़ता जा रहा है। SOPs पे पूरी कोशिश की जा रही है, अब तो इम्कान के जो कुछ हो सकता है हम करें, क्योंकि वायरस आप ही के लिए नहीं सबके लिए नुकसानदेह। हुकूमत की जानिब से इजाज़त के बाद कारोबार खुलते ही मार्केटों और बाजारों में रश बढ़ गया। कराची में भी शहरी उमड़ आए जिससे बाजारों के तरफ ट्रैफिक का दबाव बढ़ गया। शहरी कहते हैं कि वक्त और दिन ज्यादा दिए जाएं तो समाजी फासलों के साथ खरीदारी की जा सकती है। लोगों ने SOPs के तहत काम कर रहे हैं, सब ने मास्क वगैरह लगाए हुए हैं, तो बस गवर्नमेंट से ये अपील है कि लोगों को टाइम दिया जाए ताकि कारोबार किया जाए। अब दिन कितने रह गए हैं? ऑलमोस्ट 4 डेज रह गए। अब देना चाहिए, मेरा ख्याल से तो देना चाहिए। जब सब कुछ खुल गया तो इसको भी अलाउ करना चाहिए। रश वगैरह भी हो रहा होता है, बस थोड़ा सा इन्हें भी ताउन करना चाहिए और आवाम भी बस थोड़ा ताउन करे। कारोबार पूरे हफ्ते खुले रखने के आला अदलिया के अहकामात के बाद इंतजामिया के लिए SOPs पर अमल दरामद कराना चैलेंज बन चुका है। अदालत ने दुकानें सील करने की बजाय इंतजामिया को SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत की है। जावेद कायम खानी, 24 न्यूज़, कराची। वफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का कहना है कि लॉकडाउन से मुतल्लिक अदालती फैसले को सराहते हैं। पाकिस्तान गरीब मुल्क है, लॉकडाउन की पॉलिसी देर पार नहीं हो सकती। कोरोना है और कब तक रहेगा इसका कोई कुछ नहीं कह सकता। उनका कहना था कि हुकूमत या वज़ीर आज़म किसी का हाथ पकड़कर रोक नहीं सकते। हिफाजती तदाबीर इख्तियार ना की गई तो दोबारा सख्त इक़दामात उठाने पर मजबूर होंगे। कोर्ट का फैसला भी आज खुद नोटिस पे जो उन्होंने फैसला दिया है, हम उसका खैर मकदम करते हैं। कोरोना है और कब तक रहेगा ये किसी को मालूम नहीं। अवाम से ये अपील करना चाहते हैं कि वो हरगिज ये ना समझें कि जब दुकानें खुल गई हैं, शॉपिंग सेंटर्स खुल गए हैं, ट्रेनें चल रही हैं, वो बिल्कुल उसी तरह जिंदगी गुजारेंगे जिस तरह के पहले थी। हमें एहतियात का दामन बिल्कुल अपने हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। हमें ये वक्त है कि साबित करें कि हम एक जिम्मेदार कौम है। पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है और हमारे लिए अवाम की जान भी अहम है कि जो लॉकडाउन की जो पॉलिसी है वो देर पा नहीं हो सकती है। वो गरीब लोग जो कि दिहाड़ीदार मजदूर हैं, जो कि जिनकी की दुकानें हैं, छोटा कारोबार है, ये सब चलने के लिए हमारे पास कोई गुंजाइश ही नहीं है।
اور وفاق برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے لاک ڈاؤن کے حوالے سے حکومتی پالیسی پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ فواد چودھری کہتے ہیں کہ احتیاط کے بغیر لاک ڈاؤن کھولا گیا تو بہت نقصان ہو سکتا ہے۔ میرے خیال میں وزیر اعظم کی اسمارٹ لاک ڈاؤن پالیسی ہی مسئلے کا حل ہے۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں انہوں نے کہا کہ وزارت سائنس کی ایکسپرٹ کمیٹی نے 3 بنیادی نکات پر رائے دی ہے، جس کے مطابق پاکستان میں کرونا کا زیادہ دباؤ جون کے وسط تک سامنے آئے گا۔ اجتماعی مدافعت کا تصور انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے، ایسی پالیسی ہرگز نہ اپنائی جائے۔ کہتے ہیں کہ کرونا ایک پیچیدہ مسئلہ ہے، رائے ہر شخص دے سکتا ہے۔ وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے ٹویٹ کیا ہے جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کو ہٹانے سے مزید نقصان ہو سکتا ہے۔ پنجاب حکومت نے 3 دن کا سخت لاک ڈاؤن ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ جمعہ، ہفتہ اور اتوار کو بھی بازار، مارکیٹیں اور شاپنگ مالز کھلیں گے۔ اوقات کار صبح 8 سے شام 5 بجے تک رہیں گے۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ قذافی بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قذافی بتائے گا اس سلسلے میں اب کیا فیصلہ ہوا ہے؟ دیکھیں جی، چونکہ عدالت نے فیصلہ دیا تھا اس کی تعمیل کرتے ہوئے پنجاب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جمعہ، ہفتہ اور اتوار بھی جو ہے وہ مارکیٹیں اور شاپنگ مال جو ہیں وہ کھلے رکھے جائیں گے۔ تاہم تمام تاجر تنظیموں کو اور شاپنگ مالز کے جو آنرز ہیں انہیں انتظامیہ کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ جو SOPs ہیں اس کے اوپر عمل درآمد کروایا جائے۔ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ عید تک کسی طریقے سے یہ معاملات جو ہے وہ نکال دیے جائے۔ عید کے بعد جو ہے وہ بڑا فیصلہ متوقع ہے۔ تاہم عید تک جو ہے ابھی یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جمعہ، ہفتہ، اتوار یعنی کہ ہفتے کے پورے 7 دن جو ہیں اب یہ تمام مارکیٹیں، بازار اور شاپنگ مال جو ہیں وہ کھلے رکھے جائیں گے۔ SOPs کو یقینی بنانے کی کوشش کی جائے گی اور SOPs کی خلاف ورزی کے اوپر جو ہے وہ کارروائی کا بھی کہا گیا ہے، لیکن یہ ممکن نظر نہیں آتا کہ ٹھیک ہے قذافی بٹ، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں مارکیٹس اور دکانیں کھل گئیں مگر احتیاطی تدابیر نظر انداز کر دی گئیں۔ راولپنڈی میں اہم شاہراہوں پر ٹریفک جیم رہا۔ ادھر تاجروں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کیا، کہتے ہیں حکومت اور عوام کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانا ہوگی۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں دکانیں کھلنے سے لوگوں کا ایک ہجوم مارکیٹوں میں شاپنگ کے لیے امڑ آیا۔ لوگوں نے خریداری کے شوق میں SOPs کی دھجیاں اڑا دیں۔ راولپنڈی، راجہ بازار، صدر، کمرشل اور مری روڈ کی مارکیٹوں میں لوگوں کا رش رہا۔ راولپنڈی، مری روڈ اور اطراف کی سڑکوں پر کئی گھنٹوں کے لیے ٹریفک جام رہا۔ اسلام آباد میں کراچی کمپنی، اپارا مارکیٹ، سیکٹر F6، جینا سپر سمیت دیگر شاپنگ مالز میں لوگوں نے خریداری کی۔ اس دوران دکانداروں کی طرف سے نہ تو کورونا سے بچاؤ کے لیے اقدامات کیے گئے اور نہ ہی شہریوں نے سماجی فاصلے کو برقرار رکھا۔ ادھر سپریم کورٹ کی جانب سے ہفتے اور اتوار کو بھی مارکیٹیں کھولنے کے احکامات کا خیر مقدم کرتے ہوئے تاجروں کا کہنا ہے کہ اس فیصلے کے نتیجے میں پاکستانی معیشت کا پہیہ چلے گا۔ تاجر رہنماؤں کا کہنا ہے کہ ہم SOPs پر عمل درآمد یقینی بنائیں گے، لیکن حکومت اور عوام کو بھی اپنی ذمہ داری نبھانا ہوگی۔ سپریم کورٹ کے شکر گزار ہیں، خصوصی طور پہ چیف جسٹس آف پاکستان کے، کہ انہوں نے آج خود نوٹس لیا ہے۔ حالانکہ یہ جو صوبائی حکومتوں نے جمعہ، ہفتہ اور اتوار کی 3 دن کے لیے چھٹی کر رکھی تھی اور وفاقی حکومت نے ہفتہ اور اتوار کی کر رکھی تھی، تو یہ بڑا مشکل مرحلہ ہو گیا تھا اس وقت ہمارے لیے۔ سپریم کورٹ کا آرڈر ہماری سیر آنکھوں پہ ہے، وہ اعلیٰ عدلیہ ہے، جو جیسے وہ کہیں گے ہم SOP کے ساتھ ویسے ہی دکان کے اوپر کام کریں گے۔ تو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا کہ رمضان کا تقریباً پورا منتھ جون سے ہے وہ اسی طرح SOP کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام مارکیٹیں کھلنی چاہیے تھیں۔ کورونا کیسز میں اضافے کے پیش نظر جڑواں شہروں کے ضلع انتظامیہ شاپنگ مالز اور دکانوں میں کورونا سے بچاؤ کے لیے اقدامات یقینی بنانے ہوں گے۔ اور سندھ میں پبلک ٹرانسپورٹ کھولنے کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹرانسپورٹرز کو ریلیف دینے کی سمری منظور کر لی۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ اویس قادر شاہ کہتے ہیں کہ بسوں، رکشہ، ٹیکسی، مال بردار گاڑیوں کو ٹیکس فیس میں رعایت ملے گی۔ آزاد نوڑیوں کی رپورٹ دیکھیے۔ میں انٹرسٹی بین الصوبائی ٹرانسپورٹ 23 مارچ سے بند۔ ٹرانسپورٹ کھولیں یا بند رکھیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت عام اجلاس میں SOPs کے تحت ٹرانسپورٹ کھولنے کے حوالے سے مشاورت ہوئی، لیکن کوئی فیصلہ نہ ہو سکا۔ وزیر ٹرانسپورٹ اویس قادر شاہ کہتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ کھولنے کے حوالے سے کل دوبارہ اجلاس ہوگا۔ انہوں نے خوشخبری سنائی کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹرانسپورٹرز کو ریلیف دینے کی سمری منظور کر لی ہے، جس کے تحت بسوں، رکشہ، ٹیکسی، مال بردار گاڑیوں کو ٹیکس فیس میں رعایت ملے گی، جبکہ ٹرانسپورٹرز کے لیے عارضی بنیادوں پر جرمانوں میں 50% اور موٹر وہیکل انسپیکشن فیس میں 40% کمی کر دی گئی ہے۔ آزاد نیڈیو 24 نیوز، کراچی۔ ممتاز عالم دین اور شیخ الحدیث مفتی تقی عثمانی نے رمضان کے آخری عشرے میں دعاؤں کے خصوصی اہتمام اور مساجد کو باجماعت نمازوں سے آباد کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔
اپنے ٹویٹر پیغام میں مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ کورونا کی وبا طویل ہوتی جا رہی ہے، نہ جانے کب ختم ہو۔ ان حالات میں کاروبار بند کیا جا سکتا ہے، نہ ہی عبادات کو روکا جا سکتا ہے۔ نماز جمعہ مساجد میں بے خوف و خطر مگر احتیاطی تدابیر کے ساتھ ادا کریں۔ امید ہے حکومت لوگوں کے مذہبی فرائض کے دائرے میں رکاوٹ نہیں بنے گی۔ خواجہ آصف نے چودھری نثار کو دھرنے کی سہولت کاری کے الزام سے بری کر دیا۔ کہتے ہیں چودھری نثار دھرنے کو روکنا چاہتے تھے، ان پر سہولت کاری کا الزام غلط ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ دھرنے والوں کو ریڈ زون میں جانے کی اجازت وزیر اعظم یا نواز شریف نے دی۔ وہ سمجھتے تھے کہ خون خرابہ ہوا تو فائدہ دھرنے والوں کو ہوگا۔ سیالکوٹ میں پریس کانفرنس میں کہا کہ آٹا چینی بحران میں ملوث افراد کابینہ میں بیٹھے ہیں، احتساب کیا اپوزیشن کے لیے رہ گیا ہے؟ ان پہ الزام لگایا گیا سہولت کاری کا کثیر طور پہ غلط ہے۔ یہ فیصلے جو ہیں میں فیصلوں میں موجود تھا۔ چوہدری صاحب کا ایک موقف تھا کہ ان کو روکا جائے، ریڈ زون میں نہ داخل ہونے دی جائے دھرنے والوں کو۔ پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا کہ میں متشدد کوئی طریقہ استعمال نہیں کرنا چاہتا، زبردستی نہیں روکنا چاہتا، ان کو آنے دیں، کیونکہ اگر وہ خون خرابہ ہوا تو یہ جو دھرنے والے جو لوگ جو کچھ چاہتے ہیں وہ ان کو ملے گا۔ ان کو روک کے خدا نخواستہ کوئی خون خرابے والی سچویشن نہیں پیدا ہونی چاہیے۔ ہمیں اس صبر آزمائے 126 دن میں ہم گزر گئے اور اللہ کے فضل سے ہم نے 5 سال پھر حکومت بھی کی، تو اس سے ظاہر ہوا کہ وزیر اعظم کا فیصلہ درست تھا۔ اس کا وقتی طور پہ مشکلات آئیں، نقصان بھی ہوا، اکنامک نقصان بھی ہوا، لیکن جو ایجنڈا تھا دھرنے والوں کا، عمران خان اینڈ کمپنی کا، وہ ایجنڈا پورا نہ ہوا۔ لیکن اگر چوہدری صاحب نے ان کو روکنے کی تجویز پیش کی تو اس سے یہ ظاہر نہیں ہے کہ اس کو سہولت کاری کر رہے تھے، کم از کم میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر غیر آئینی زبان بولنے لگے۔ فردوس شمیم نقوی کی آرٹیکل 149(4) کے تحت وفاق سے صوبے کا انتظام سنبھالنے کی اپیل۔ کہتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا تو ایمرجنسی لگا دی جائے یا آرٹیکل 234 نافذ کر دیا جائے۔ کراچی سے حسن عباس رپورٹ کریں گے۔ تحریک انصاف سندھ کی قیادت کی غیر جمہوری عزائم کھل کر سامنے آ گئے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی، خرم شیر زمان، حلیم عادل شیخ پیپلز پارٹی کی مخالفت میں غیر جمہوری مطالبے کرنے لگے۔ کیا یہ کرونا جو ہے وہ شام کے 5 بجے کے بعد نکلتا ہے؟ کیا یہ کرونا جو ہے یہ جمعہ ہفتہ اتوار نہیں نکلتا؟ ہم نے تو یہ بھی کہا تھا کہ کیا یہ کرونا جو ہے وہ گروسری سٹور کے اوپر نہیں جاتا ہے، باقی دکانداروں کے اوپر جاتا ہے؟ جو تاجر برادری ہیں کیا ان کے پاس کرونا جائے گا، باقی جگہوں پہ نہیں جائے گا؟ جس نالائکی سے پیپلز پارٹی نے صوبے سندھ کے اندر اپنی نالائکی دکھائی ہے، جو اپنا رتبہ انہوں نے پورے دنیا کے اندر دکھایا ہے، میرے خیال سے مثال کہیں نہیں رہتی۔ فردوس شمیم نقوی کا وفاق سے صوبے کے کنٹرول سنبھالنے کا مطالبہ، بولے آئین کے آرٹیکل 149 کی شق 4 کے تحت سندھ کو وفاق سنبھالیں یا پھر آرٹیکل 234 کے تحت صوبے میں ایمرجنسی نافذ کی جائے۔ یہ کوئی نئی ایمرجنسی نہیں آئی ہے، ابھی بھی یہ آڈٹ کا جو ہم نے ڈیمانڈ کیا ہے، جب اس کے آئے گا تو جیسے راشن بڑھتا ہوا نظر نہیں آتا ویسے پیسے خرچ ہوتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ اور ہم بات کرتے ہیں ٹرانسپیرنسی کی، ہم بات کرتے ہیں غریب کو سکون دینے کی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے مطالبہ کیا کہ وفاق سندھ کو NFC ایوارڈ دینے سے قبل یہ شرط عائد کرے کہ سندھ حکومت صوبائی فنانس کمیشن کے تحت مقامی حکومتوں کو فنڈ منتقل کرے گی۔ کیمرامین عاقب نقوی کے ہمراہ حسن عباس، 24 نیوز، کراچی۔ شیخ انصر عزیز کو میئر اسلام آباد بحالی کی درخواست پر فوری ریلیف نہ مل سکا۔ عدالت نے وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کر کے 21 مئی تک جواب طلب کر لیا۔ میئر کی معطلی سے متعلق تمام ریکارڈ بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ اسی بارے میں احتشام قیانی کی رپورٹ دیکھیے۔ شیخ انصر عزیز نے بطور میئر اسلام آباد معطلی کے خلاف عدالت سے رجوع کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے حکومتی فیصلے کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کی۔ شیخ انصر عزیز کے وکیل نے دلائل دیے کہ وفاقی حکومت نے خلاف قانون معطل کیا، عہدے پر بحال کیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس سے قبل ہی حکومت کو ان کے خلاف کارروائی سے روک رکھا ہے، لیکن کیس عدالت میں زیر سماعت ہونے کے باوجود معطل کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیا جائے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے شیخ انصر عزیز کو فوری ریلیف نہ دیتے ہوئے ریمارکس دیے کہ حکم امتناعی کا فیصلہ تمام فریقین کو سننے کے بعد کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کر کے 21 مئی تک جواب طلب کر لیا، ساتھ ہی میئر اسلام آباد کی معطلی کا تمام ریکارڈ بھی طلب کر لیا۔ احتشام کیانی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ فیڈریشن آف پاکستان کے کنوینر اور پاکستان بزنس مین اینڈ انٹلیکچوئل فورم کے صدر میاں زاہد حسین کہتے ہیں کہ بزنس کمیونٹی سپریم کورٹ کے فیصلے سے خوش ہے۔ کراچی میں ایک روز میں 22.5 ارب روپے کا کاروبار ہوتا ہے، 2 ماہ سے کاروبار بند تھا، بزنس کمیونٹی برے حال میں ہے۔ کورٹ نے بڑا اچھا اس کا کوگنیجنس لیا ہے، اور جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2 مہینے ہو گئے ہیں تقریباً
कोरोना वबा से हमारा पूरा मुल्क लॉकडाउन है। सिर्फ अगर मैं आपको बताऊं कि कराची में एक दिन में 22.5 अरब रुपए का कारोबार होता है सिर्फ एक दिन में। पोर्ट और कस्टम्स के ऊपर देखें तो 22,000 कंटेनर वहाँ पे इस वक्त स्टक्ड अप हैं और बिलियंस के हिसाब से लोगों के ऊपर डैमेज बन चुका है और डिटेंशन चार्जेस बन चुके हैं, जो कि बिजनेस कम्युनिटी देने की पोजीशन में नहीं है। बिजली के बिल, सुई गैस के बिल देने की पोजीशन में नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट ने 1200 अरब रुपए का जो पैकेज दिया वो पता नहीं कहाँ गया, हवा में उड़ गया, ज़मीन में चला गया, कहाँ चला गया हमें नहीं पता। तकरीबन 18-19 हज़ार सनतें कराची की बंद हैं और अगर सिर्फ कराची में 22 अरब रुपए का रोज़ का टर्नओवर है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो टर्नओवर अब कम होकर सिर्फ 7 अरब रुपए पे आ चुका है। एप्टमा के ग्रुप लीडर गौहर एजाज ने हुकूमत से शरह सूद 4% करने का मुतालबा कर दिया है। उनका कहना है कि पूरे रीजन में शरह सूद 4% है। हुकूमत 15 दिन बाद मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का एक और हंगामी इजलास बुलाए और शरह सूद पर नजरसानी करे। वो 24 न्यूज़ के प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट 8 में गुफ्तगू कर रहे थे। बोल रहा हूँ कि अभी हमें कॉम्प्लिसेंसी नहीं चाहिए। वी डोंट नीड टू बी कॉम्प्लिसेंट। ये मैटर हैज़ नॉट बिन रिजॉल्व टिल नाउ कि 8% हो गया, ये हमें 30 जून से पहले करना है। दूसरी एक और बात बताऊं, ये जो 13.25 से 12.5% इंटरेस्ट रेट जो पहला 27 मार्च का, उसका एडवांटेज गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर को मिला है। अदरवाइज जो 31 मार्च थी उसमें अगले क्वार्टर का पूरे का इंटरेस्ट रेट फिक्स हो गया। तो इस वक्त जो गुजरे हैं जो 8 से, इसका कोई एडवांटेज किसी को नहीं मिल रहा। ये 30 जून को फिक्स होना है अगले क्वार्टर के लिए दोबारा। तो 30 जून से पहले मैं ये कह रहा हूँ हुकूमत को कि एक इमरजेंट मॉनेटरी पॉलिसी और 15 दिन बाद देख लें कि मई के फिगर्स क्या आते हैं आपके इन्फ्लेशन के। जो मई के फिगर्स इन्फ्लेशन के आए उसके बाद इसको एडजस्ट करें और एडजस्ट 30 जून से पहले इसको 4% के ऊपर सूद का रेट लाएं तो ये मुल्क चल सकता है। ये 4% से ऊपर अगर रखेंगे तो ना ये हुकूमत के लिए फिस्कल स्पेस अवेलेबल होगा, ना बिजनेसेस सर्वाइव करेंगे। दिस इज माई पॉइंट ऑफ व्यू। भारतीय फौज ने एक बार फिर LOC पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है। ISPR के मुताबिक भारतीय फोर्सेस ने LOC के खुई रटा सेक्टर पर शहरी आबादी को निशाना बनाया है। भारत ने एक बार फिर से इश्तियाल अंगेजी की है। एक बार फिर से LOC पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की गई है। ISPR का कहना है कि भारतीय फोर्सेस ने LOC के खुई रटा सेक्टर पर शहरी आबादी को निशाना बनाया है। भारत की जानिब से इश्तियाल अंगेजी का सिलसिला मुसलसल जारी है और इस पर पाकिस्तान की जानिब से एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया गया है। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला लकी मरवत में कलीवाल होटल के करीब मुबैना पुलिस मुकाबले में 2 दहशतगर्द मारे गए। इब्तदाई इतलात के मुताबिक मारे जाने वाले मुबैना दहशतगर्दों में रेहान जलील और शफीउल्लाह शामिल हैं। उधर ज़िला टांग के जुडिशल लॉकअप से के कत्ल के इल्ज़ाम में कैद 4 मुलजिम फरार हो गए हैं। टांग पुलिस ने मुलजिमान की दोबारा गिरफ्तारी के लिए इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। अपडेट करेंगे आपको। वुहान में फंसे 250 से ज़ायद पाकिस्तानी तलबा वतन वापस पहुंच गए हैं। PIA के खुसूसी तैयारे के जरिए वापस पहुंचने वाले तलबा का इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तिब्बी मुआयना किया गया। रवानगी से कबल वुहान एयरपोर्ट पर भी मुकम्मल तिब्बी जांच की गई। तलबा की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट्स भी चेक की गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। वुहान में फंसे 250 से ज़ायद पाकिस्तानी तलबा वतन वापस पहुँच गए हैं। PIA के खुसूसी तैयारे के जरिए वापस पहुँचने वाले तलबा का इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तिब्बी मुआयना किया गया। हुकूमत रवा माली साल इक़्तिसादी तरक्की के अहदाफ हासिल करने में नाकाम हो गई। मौशी शरह नमू 68 साल की कम तरीन सतह पर आ गई। इस्लामाबाद से वकास अजीम की रिपोर्ट देखिए। माशी मैदान में हुकूमत का रवा माली साल के दौरान तारीखी दचका लगा है। माशी शरह नमू 1952 के बाद कम तरीन सतह पर पहुंच चुकी है, जिसका मलबा कोरोना वायरस और लॉकडाउन पर डाल दिया गया। रवा माली साल के दौरान माशी शरह नमू 4% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में मनफी 0.38% रही। ज़ैरी शोबे की तरक्की 3.5% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में 2.67% रही। सनती शोबे की तरक्की 2.3% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में मनफी 2.64% रही। खिदमात के शोबे की तरक्की की शरह 4.8% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले में मनफी 0.59% रही। सेक्रेटरी मनसूबा बंदी कमीशन जफर हसन की जेर सदारत नेशनल अकाउंट्स कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में बताया गया कि पाकिस्तान की फीकस आमदन 1,98,000 रुपए से बढ़कर 2,14,539 रुपए सालाना हो चुकी है। लॉकडाउन के बाद सनती तरक्की की शरह मनफी रही। बड़ी सनतों की पैदावार में 7.78% कमी हुई। टेक्सटाइल सेक्टर की शरह नमू मनफी 2.57% रही। ऑटोमोबाइल सेक्टर मनफी 36%, आयरन और स्टील मसनूआत की तरक्की मनफी 7.96%
9% रहे। तामीराती शोबे में 8% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ज़रूरी शोबे में अहम फसलों की पैदावार 2.90% रही। गंदम की पैदावार में 2.45%, मकई 2.99 और चावल की पैदावार में 6% इजाफा हुआ। ताहम कपास की पैदावार में 6.92 और गन्ने की पैदावार में 0.44% कमी हुई। वकास अजीम, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान किसी मसलहत का शिकार नहीं हुए। चीनी स्कैंडल पर FIA की तहकीकाती टीम ने 3 हफ्ते का वक्त मांगा जो पूरा हो गया है। कहते हैं कि उम्मीद है रिपोर्ट जल्द मंजर-ए-आम पर आ जाएगी। 18वीं तरमीम पर पीपल्स पार्टी वाले सियासत कर रहे हैं। हमारे पास 2/3 अक्सरियत नहीं, चाहते भी हैं तो भी तरमीम नहीं कर सकते। बिलावल से कहा कि सूबाइयत की तकसीम में ना पड़े, सिंध कार्ड ना खेलें। इमरान खान किसी मसलियत का शिकार हुए हैं और ना ही वो रिपोर्ट गायब हुई है। आपके इल्म में है, वो रिपोर्ट सामने आई, उसको पब्लिक किया गया। पाकिस्तान में रिपोर्ट्स को पब्लिक करने का रिवाज ही नहीं था। ये पहली दफ़ा तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने यह रिवाज डाला है। उसमें से कई सवालात उठे थे और उन सवालात के लिए एक फोरेंसिक ऑडिट का फैसला हुआ था। फोरेंसिक ऑडिट की रिपोर्ट आनी थी 25 अप्रैल को, लेकिन इतना मटेरियल था जिसकी छानबीन करनी थी, तो एक स्पेशल रिक्वेस्ट आई थी जो टीम इन्वेस्टिगेट कर रही है कि हमें 3 हफ्ते की मजीद मोहलत दी जाए। काबीना ने 3 हफ्ते की मजीद मोहलत उनको दी, जो मोहलत कल ख़त्म हुई। अब मैं समझता हूं कि किसी वक्त वो रिपोर्ट आ सकती है।